मर्दों को 5 चीजें दिखाने वाली औरतें कान खोल कर सुन लें। जिंदगी तबाह होने वाली है, रिस्क खत्म होने वाला है और तबाह किस्मत बनने वाली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी इस्लामी बहनों, आज का बयान हर उस औरत के लिए बहुत ज़रूरी है जो खुद को आज़ाद समझकर बेखौफ हो चुकी है, जो ये भूल गई है कि औरत की इज्जत उसकी छुपी हुई बातों में है। आज का मौका दिल दुखाने वाला, आंखों को नम करने वाला और सोच को झंझोड़ने वाला है, क्योंकि आज हम बात करेंगे उन औरतों की जो अपनी 5 खास चीज़ें किसी भी शख्स को दिखाती हैं और 5 चीज़ें दिखाने की वजह से वो अपनी बर्बादी और तबाही को दावत देती हैं। वो औरतें समझती हैं कि वो किसी को खुश कर रही हैं, खुद को पुरकशिश बना रही हैं, किसी का दिल जीत रही हैं, मगर हकीकत में वो अपनी इज्जत को रद्द कर रही होती हैं और अपनी जिंदगी के सुकून को खुद अपने हाथों आग लगा रही होती हैं। मेरी प्यारी बहनों, आज का बयान बहुत खास होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपके सामने वो बातें जाहिर करने जा रही हूँ जो आज तक किसी ने बयान नहीं की और ना ही आपने किसी मजलिस में सुनी। बातें तो सुनी होंगी, आज मैं ये बताना चाहती हूँ कि आखिर वो कौन सी 5 खास चीजें हैं जो जब एक औरत किसी गैर महरम मर्द को दिखाती है, हत्ता कि अपने शोहर को भी दिखाती है, तो उस औरत की जिंदगी में बरकत खत्म हो जाती है, खुशियों का सूरज गुरूब हो जाता है, दुआएं रुक जाती हैं और माशरे की नजरों में वो औरत गुनाहों की एक अलामत बन जाती है। मेरी प्यारी बहनों, आखिर वो कौन सी 5 चीजें हैं जिन्हें अगर कोई औरत किसी गैर को छोड़े, अपने शोहर के सामने भी जाहिर कर दे, तो वो औरत तबाही की तरफ बढ़ने लगती है। वो 5 खतरनाक चीजें। सबसे पहली चीज है बेवफाई। जब औरत शौहर के होते हुए दूसरों की नजरों की चाहत में रहती है, दिल में किसी और की ख्वाहिश रखती है या खुद को संवारते हुए दूसरों की तवज्जो चाहती है, तो वो दरअसल अपने रब की नाराजगी मोल ले रही होती है। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैं उन लोगों को पसंद नहीं करता जो दिलों में खयानत छुपाए बैठे होते हैं, यानी जुबान पर शौहर की चाहत हो और दिल में दूसरों की चाहत हो। ये बहुत बड़ा धोखा है जो औरत को अल्लाह की रहमत से दूर कर देता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत अपने शौहर के साथ खयानत करती है, वो जन्नत तो क्या, जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगी। मेरी इस्लामी बहनों, यहाँ मैं तुम्हें एक बेवफा और धोखेबाज औरत की इबरतनाक कहानी सुनाती हूँ। कहते हैं कि एक औरत रात के दूसरे पहर अपने शौहर को नशा देकर घर से बाहर निकल जाती थी। 5-6 घंटे अपने दोस्तों के साथ गुजारती थी, क्योंकि उसे पूरा यकीन था कि मेरा शौहर अभी नशे में है और उसका नशा खत्म होने में 7 घंटे लगेंगे, लिहाजा मैं सुकून से 5 घंटे अपने दोस्त के साथ गुजार सकती हूँ। इसी तरह ये औरत रोजाना अपने शौहर को नशा आवर चीजें पिलाती और जैसे ही उसका शौहर सो जाता, वो बगैर खौफ व शर्म के घर से निकल जाती। वो बाहर निकल जाती और अपने दोस्त की गोद में अपना वक्त गंवाया करती थी। याद रखो, जो औरत शौहर के साए में किसी और की छांव तलाश करे, अल्लाह उसकी इज्जत को मिट्टी से भी बदतर कर देता है, क्योंकि जो औरत अपने मुहाफिज को धोखा देती है, वो दुनिया में बेसुकून और आखिरत में बेसहारा रह जाती है। अब इस धोखाबाज औरत का मामूल बन गया था रोजाना शौहर को नशावर चीज पिलवाकर उसे घर में अकेला सुलाती और खुद बाहर चली जाती और अपने दोस्त के साथ वो सब कुछ करती जो एक शौहर के साथ किया जाता है। अब आगे सुने कि आगे क्या हुआ। एक दिन शौहर नशे में, बीच में पेशाब की हाजत हुई तो उठा, घर की चारों दीवारें तलाश की, मगर बीवी नजर नहीं आई। बहुत परेशान हुआ, लेकिन जैसे ही बिस्तर पर लेटा, फौरन नींद आ गई, क्योंकि वो अभी नशे में था और बीवी के दिए हुए नशे ने शौहर को पूरी तरह काबू में ले रखा था। जब नशा टूटा और आंख खुली तो देखा बीवी उसके साथ बिस्तर पर सो रही थी। शौहर ने नरमी से बीवी को जगाया और कहा, मैं सो रहा था, मुझे हाजत पेश आई, उठकर वॉशरूम गया, फिर पूरे घर में तुम्हें ढूंढा, लेकिन तुम नजर नहीं आई। खैर तो थी, कहाँ थी? चली गई थी। बीवी ने फौरन अपनी चालाकी दिखाते हुए कहा, नहीं मेरे सरताज, मैं तो आपके साथ ही सोई हुई थी। शायद आपको कोई ख्वाब आया होगा। नींद में अक्सर ऐसा वहम हो जाता है, और वैसे भी नींद के दौरान मैं कहीं जा ही नहीं सकती। शौहर ने आहिस्ता लहजे में कहा, अच्छा, हो सकता है मैं ही कोई ख्वाब देख रहा था। लेकिन उसी लम्हे शौहर के दिल में शक की चिंगारी भड़क उठी और उसने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि अब हर बात का पता लगाना लाजिम होगा। उस रात शौहर ने बीवी के तमाम मामलात पर खास गौर किया। खाने के बाद बीवी हस्बे मामूल जूस लेकर आई और मुस्कुराकर बोली, ऐ मेरे सरताज, ले लो आज का जूस भी पी लो ताकि सुकून से सो जाओ।
शौहर ने जूस का गिलास हाथ में पकड़ा तो चालाकी से बीवी से कहा, जरा दूसरे कमरे से मेरी दवा ले आओ, वो सामने अलमारी में पड़ी है। जैसे ही बीवी दूसरे कमरे में गई, शौहर ने फौरन वो जूस बास्केट में डाल दिया और थोड़ा सा जूस अपने होठों पर लगा लिया ताकि बीवी को यकीन हो जाए कि उसने जूस पी लिया है। जब बीवी दवा लेकर आई तो शौहर ने कहा, रख दो, मैंने जूस पी लिया है, लिहाजा अब मुझे सोने दो। ये कहते ही वो शौहर बिस्तर पर वो लेट गया और बीवी के सामने जोर जोर से खराटे लेने लगा, जैसे वाकई नशे में हो। जब बीवी को यकीन हो गया कि शौहर सो चुका है तो वो आहिस्ता आहिस्ता बिस्तर छोड़कर चुपके से गली की तरफ निकल गई। शौहर फौरन उठा और खामोशी से उसका पीछा करने लगा। बीवी एक गाड़ी में बैठ गई जो किसी सुनसान पार्क में जाकर रुकी। शौहर भी दबे कदमों उस गाड़ी के पीछे गया और जब झांक कर देखा तो उसके होश उड़ गए। वो लम्हा ऐसा था जैसे बीवी अपनी मोहब्बत करने वाले के साथ वो सब कुछ कर रही हो जो सिर्फ शौहर के लिए मखसूस होता है। वो दोनों गुनाह की अंधी वादी में बगैर किसी शर्म, खौफ और हया के गिरते जा रहे थे। शौहर ये मंजर देखकर कांप उठा। आंखों में आंसू, दिल में दर्द और चेहरे पर खामोशी लिए वो वापस अपने घर आ गया। 5 घंटे तक शौहर ने बीवी का इंतजार किया। 6ठा घंटा शुरू हुआ तो बीवी चुपचाप वापस आई और बिस्तर पर लेट गई। जैसे ही वो लेटी, परेशान हाल शौहर ने फौरन आंखें खोली और कहा, आज फिर मैं रात को जागा था और तुम मुझे नजर ही नहीं आई। बीवी ने आदत के मुताबिक फिर से झूठ बोल दिया। अरे तुम तो हर रोज ख्वाब ही देखते हो, मैं तो कहीं गई ही नहीं थी, मैं तो तुम्हारे साथ ही सो रही थी। शौहर ने सख्त लहजे में कहा, तेरा बर्बाद हो। शौहर के साथ इतना बड़ा धोखा। बीवी चालाकी से बोली, मैं तो कुरान उठाने के लिए तैयार हूँ, अस्तगफिरुल्लाह, मस्जिद जाकर कसम उठाने के लिए तैयार हूँ, मैंने कुछ किया ही नहीं। शौहर ने खामोशी से सर हिलाया और कहा, जब अल्लाह ने तेरे ऐब छुपा रखे हैं तो मैं भी उन्हें जाहिर नहीं करना चाहता, लेकिन तुमने मेरा एतमाद तोड़ दिया है, अब मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। 3 तलाक का नाम सुनते ही बीवी के कदमों तले से जमीन निकल गई। रो रो के वापस अपने माँ बाप के घर चली गई और सारी बात उन्हें बता दी। तलाक का नाम सुनते ही माँ बाप, बहन भाई सब गुस्से से आग बगोला हो गए। फौरन दामाद के घर पहुंचे और गुस्से में बोले, आखिर हमारी बेटी को तलाक क्यों दी गई? दोनों के दरमियान बात बढ़ती गई। जो लोग वहां थे उन्हें बिठाया गया। हर कोई तलाक देने वाले शख्स को झूठा कहने लगा। काफी लोग जमा हो गए। जब सब लोग उस परेशान हाल शख्स को झूठा कहने लगे, तब जाके वो शख्स खामोशी से उठा, जेब से मोबाइल निकाला और वो वीडियो चला दी जो उसने गाड़ी में बनाई थी, जहां बीवी अपने आशिक के साथ गुनाह में डूबी हुई थी, और ये चोरी चोरी वीडियो बनाता रहा और साथ में रोता भी रहा। बीवी के बहन भाइयों के सामने और दूसरे लोगों के सामने ये वीडियो चलती रही। जैसे ही वीडियो खत्म हुई तो पूरे मोहल्ले में एकदम सन्नाटा छा गया। बीवी के भाई बहन और वालिदैन सब शर्मिंदगी से सर झुकाकर बैठ गए। किसी के पास कहने को कुछ नहीं था। ये बात पूरे गांव में फैल गई। जब उस लड़की को तलाक मिली तो उसकी उम्र सिर्फ 25 साल थी। फिर 10 साल और गुजर गए, लेकिन आज तक उसकी दोबारा शादी नहीं हो सकी। उसके अपने भाई बहन, उसके माँ बाप उससे नफरत करने लगे। माँ बाप उसे अपनी इज्जत पर दाग समझते हैं। जो भी उसे देखता है नफरत और हकारत की नजर से देखता है, और लोग एक ही जुमला कहते हैं कि ये वो औरत है जो अपने शौहर से बेवफाई करके बर्बाद हो गई है, और वो शख्स जिसके लिए उस औरत ने अपना सब कुछ बर्बाद किया, अब वो भी कहीं ऐसी जगह गायब हो चुका है कि दिखाई ही नहीं देता। मेरी प्यारी बहनों, अब सुन लो ना, जो औरत अपने शौहर को धोखा देती है वो हमेशा के लिए बर्बाद हो जाती है। उसका घर जल तबाह हो जाती है, रिस्क खत्म हो जाता है, और वो इज्जतदार बीवी से नीचे गिरकर गुलामों जैसी जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाती है। वो औरत, वो लड़की जो कभी शहजादों जैसी हुआ करती थी, अब गुलामों से भी बदतर काम उसका मुकद्दर बन चुका है। मर्तबा उसका गुलामों से भी नीचे चला गया है। तो प्यारी बहनों, अब मैं दूसरी बात करती हूँ, और वो है गंदी जबान। गंदी जबान से मुराद सिर्फ गालियाँ देना नहीं, बल्कि वो जबान जो झूठ बोलती है, जो गीबत करती है, जो चुगलखोरी करती है, जो रिश्तों में जहर घोलती है, जो दिल तोड़ देती है। ऐसी जबान जो इज्जतों को नीचा दिखाती है। जब औरत अपने शौहर, भाई, माँ या किसी भी करीबी बंदे के सामने ऐसी जबान इस्तेमाल करती है तो वो सिर्फ अल्फाज नहीं बोल रही होती, बल्कि अपने ही घर में आग लगा रही होती है। ऐसी जबान खानदानों में नफरत पैदा करती है, दिलों को एक दूसरे से दूर कर देती है और दो तरफों को एक दूसरे का दुश्मन बना देती है। हजरत शेख सादी से पूछा गया कि आपने सच बोलना कहाँ से सीखा? आपने फरमाया कि मैंने कभी भी झूठ बोलने वालों की मजालिस में नहीं बैठा,
مطلب یہ ہے کہ میں نے جھوٹے لوگوں سے ہی سچ سیکھا ہے، یعنی ان کے پاس جانا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ وہ لوگ جو جھوٹ بولتے تھے اور میں نے ان جیسے کام بھی نہیں کیے، اس لیے میں ہمیشہ سچ بولتا ہوں۔ میں نے سچ کہاں سے سیکھا؟ جھوٹے لوگوں سے۔ میری پیاری بہنوں، یہ تو ہو گئی دوسری بات۔ اب میں تیسری بات بتاتی ہوں، اور وہ تیسری بات ہے عورت کا چلتے ہوئے ہلنے والا سینہ۔ میری پیاری بہنوں، آپ نے غور کیا ہوگا جب آپ بازاروں میں یا خریداری کے لیے جاتی ہیں تو وہاں بہت سی عورتیں نظر آتی ہیں جنہوں نے میک اپ کیا ہوتا ہے، بال کھلے چھوڑے ہوتے ہیں اور ان کا سینہ ایسے انداز میں ہلتا ہے کہ کپڑے ہونے کے باوجود وہ ننگی لگتی ہیں۔ لباس اتنا تنگ اور باریک ہوتا ہے کہ جسم کی ہر لکیر نمایاں ہوتی ہے، اور ان کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ کوئی مرد انہیں دیکھے اور پسند کرے، ہماری تعریف کرے۔ میری پیاری بہنوں، یہ عورتیں کتنا بڑا گناہ کرتی ہیں۔ عورتیں اتنا بڑا گناہ کیوں کرتی ہیں؟ ہمارے نبی نے معراج کی رات جہنم میں عورتوں کو بالوں سے لٹکے ہوئے دیکھا، اور وہ لٹکی ہوئی عورتیں چیخ رہی تھیں، ان پر دردناک عذاب ہو رہا تھا۔ ہمارے نبی نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا تو حضرت جبرائیل نے عرض کی، اے اللہ کے نبی، یہ آپ کی امت کی وہ عورتیں ہیں وہ جو اپنے جسم کے وہ حصے دوسروں کو دکھاتی ہیں جنہیں پردے میں رکھنا فرض ہے۔ میری پیاری بہنوں، جو عورتیں اپنے سینے کو نمایاں کرتی ہیں وہ اپنے عمل سے تباہی کو دعوت دیتی ہیں، وہ اپنی عزت، حیا اور آخرت سب کچھ کھو دیتی ہیں۔ تو پیاری بہنوں، اب میں بات کرتی ہوں چوتھی چیز کے بارے میں، اور وہ چوتھی چیز ہے عورت یا مرد کے گھٹنے۔ میری پیاری بہنوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل ایک بہت بڑا فیشن بن چکا ہے، ٹرینڈ بن چکا ہے کہ لڑکیاں اور لڑکے اپنی پینٹ کے اس حصے کو کاٹ دیتے ہیں جہاں گھٹنے ہوتے ہیں، اور وہ اس بات پر فخر محسوس کرتے ہیں کہ وہ جدید نظر آ رہے ہیں۔ لیکن حقیقت ظاہر کرنا گناہ ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ جو چیز اللہ نے چھپانے کا حکم دیا ہے اسے ظاہر کرنا گناہ ہے، اور عورت ہو یا مرد، گھٹنوں کا پردہ فرض ہے۔ جو لوگ اسے ظاہر کرتے ہیں وہ اللہ کے سخت مستحق بن جاتے ہیں، اور ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے۔ میری پیاری بہنوں، یہاں میں تمہیں ایک سبق آموز کہانی سناتی ہوں۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت کہیں جا رہی تھی، جاتے جاتے اس نے درخت کے نیچے ایک اللہ والے کو دیکھا۔ وہ یہ سمجھ کر بے پردگی سے اس کے قریب سے گزری کہ وہ اندھا ہے، لیکن جیسے ہی وہ اس کے سامنے سے گزری، اللہ والے نے سر اٹھا کر کہا، بیٹی، جن گھٹنوں پر سجدے ہوتے ہیں جب وہ ننگے ہو جائیں تو اللہ کی رحمت نہیں بلکہ لعنتیں نازل ہوتی ہیں۔ عورت حیران ہو گئی، بولی، بابا جی، آپ کو کیسے پتا چلا؟ اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، میں اندھا ہوں مگر میرا رب دیکھتا ہے، اور جب وہ کسی کی بے حیائی سے ناراض ہوتا ہے تو پھر اندھوں کو بھی دکھا دیتا ہے۔ میری پیاری بہنوں، یہ کوئی عام بات نہیں، یہ اللہ کی طرف سے خبردار کرنے والا پیغام ہے کہ جو گھٹنے پردے میں نہیں ان پر نہ سجدہ قبول ہوتا ہے، نہیں نرمت نازل ہوتی ہے، اور جو عورت یا جو بھی مرد اسے ظاہر کرتا ہے وہ خود اپنی عزت، اپنی عبادت اور اپنی بخشش کو برباد کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے ہوشیار رہو، یہ کوئی فیشن نہیں بلکہ جہنم کی طرف کھلنے والا دروازہ ہے۔ اب میں پانچویں چیز کے بارے میں بات کرتی ہوں، اور وہ پانچویں چیز ہے دولت۔ میری پیاری بہنوں، آج بہت سی عورتیں ایسی ہیں جو اپنی دولت پر ناز کرتی ہیں، اپنی کمائی یا باپ کے دیے ہوئے مال پر فخر کرتی ہیں۔ وہ سمجھتی ہیں کہ دولت ہی سب کچھ ہے، اور اسی غرور میں آ کر وہ اپنے شوہر کو عزت دینا بھول جاتی ہیں، ان سے نرم لہجے میں بات کرنا بھول جاتی ہیں، ساتھ وقت گزارنا اپنی بے عزتی سمجھتی ہیں، اور ہر کسی کو اپنا غلام سمجھ کر ان سے بات کرتی ہیں۔ ان کے لہجے میں نرمی کی جگہ غرور اور عاجزی کی جگہ تکبر ہوتا ہے۔ میرے معاشرے کی بہت سی عورتیں ہیں جو شوہر کے سامنے گردن اٹھا کر کھڑی ہوتی ہیں، انہیں کمتر سمجھتی ہیں، اور دل ہی دل میں یہ سوچتی ہیں کہ اگر میرے پاس دولت نہ ہوتی تو یہ شوہر میری قدر کرتا۔ مجھے ان کم عقل عورتوں کی سمجھ نہیں آتی کہ ایک نادان عورت جو خود رب کے رحم پر زندہ ہے وہ کیسے ایک مرد کے سامنے تکبر کر سکتی ہے۔ کیا وہ یہ بھول گئی ہے کہ اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی دولت پر غرور کرتے ہیں۔ میری پیاری بہنوں، یہاں میں تمہیں ایک چھوٹی سی کہانی سناتی ہوں جو تمہاری عقل کو جھنجھوڑ دے گی۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت بہت زیادہ امیر تھی، اس کا شوہر ایک عام ملازم تھا، دن بھر محنت کرتا، پسینہ بہاتا، گھر آ کر تھکا ہوا بیٹھتا تو وہ عورت اس سے کہتی، بس یہی کمایا؟ تم جیسے شوہر تو نوکر سے بھی بدتر ہو، میں نے تمہیں اپنا شوہر بنا کر احسان کیا ہے، روز تمہاری ٹوکیں، روز تمہاری توہین، یہاں تک کہ ایک دن اس شوہر نے خاموشی سے سارا دن روزہ رکھا، رات کو تہجد میں اٹھ کر روتے ہوئے اللہ سے دعا کی، یا اللہ، تو جانتا ہے میں بے غیرت نہیں ہوں، میری مجبوری ہے،
اس عورت کے ہاتھوں میری رسوائی ہو رہی ہے، اگر میری بے عزتی تیری رضا ہے تو قبول فرما، ورنہ مجھے اپنی رحمت دکھا دے۔ کچھ دنوں بعد اس عورت کی دولت ایسی ہو گئی کہ نہ مال بچا، نہ مکان، نہ زیور اور نہ نوکر، اور نہ اس عورت کی شان و شوکت، اور ساتھ ساتھ اس کی صحت بھی خراب ہوتی گئی۔ شوہر کے دل سے محبت بھی ختم ہو گئی، نہ شوہر کے دل میں محبت رہی اور نہ ہی اس کے پاس صحت جیسی دولت رہی، اور جس شوہر کو وہ حقیر سمجھتی تھی وہی اسے دوا دینے والا تھا، پانی پلانے والا تھا۔ اس دولت والا آدمی، اور پھر وہ روتے ہوئے بولا، میں نے دولت پر فخر کیا، تمہیں حقیر سمجھا، اور آج رب نے مجھے دکھایا کہ شوہر کا دل توڑنا رب کی ناراضگی کو دعوت دینا ہے۔ میری پیاری بہنوں، جو عورت دولت کو سب کچھ سمجھ کر شوہر کی عزت پامال کرتی ہے، وہ صرف شوہر کی نہیں بلکہ اپنے نصیب کی بھی توہین کرتی ہے، اور جس گھر میں دولت کا غرور آ جائے وہاں سے اللہ کی رحمت اٹھ جاتی ہے۔ اس لیے اگر تم چاہتی ہو کہ تمہارے گھر میں سکون ہو، شوہر کے دل میں تمہارے لیے عزت ہو، تمہارے گھروں میں سکون ہو اور آخرت میں اللہ کی رضا حاصل ہو، تو دولت نہیں، ادب، وفا اور عزت پر فخر کرو، ورنہ وہ دن دور نہیں جب تمہارے پاس سب کچھ ہوگا مگر کوئی تمہیں عزت سے دیکھنے والا نہیں ہوگا۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ ہیں عورتوں کی وہ 5 چیزیں جو اگر کسی عورت نے اپنے مرد کو دکھا دیں تو وہ جلد تباہ ہو جاتی ہے، برباد ہو جاتی ہے، اس کا رزق ختم ہو جاتا ہے، گھروں میں غربت آ جاتی ہے، رحمت کے فرشتے ناراض ہو جاتے ہیں اور برکتیں اٹھا لی جاتی ہیں۔ خدا کی قسم میری بہنوں، ان 5 چیزوں کی حفاظت کرو، ان پر پردہ رکھو، انہیں ظاہر کر کے اللہ کے عذاب کو دعوت مت دو، کیونکہ جو عورت اپنی عزت کی یہ 5 دیواریں خود وہ گرا دیتی ہے تو پھر ساری زندگی گرا ہوا ہی رہتی ہے۔ اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ میری پیاری بہنوں۔ مجھے امید ہے کہ آج آپ جان گئی ہوں گی کہ آخر وہ کون سی 5 چیزیں ہیں جو اپنے شوہروں کے سامنے ظاہر نہیں کرنی چاہیے۔ تو خدا را میں یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان 5 چیزوں کی حفاظت کرنے کی توفیق دے، یعنی ان سے بچنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شوہروں کا فرما بردار بنائے، ہمارے شوہروں کے دلوں میں ہمارے لیے اور ہمارے دلوں میں شوہروں کے لیے محبت پیدا فرمائے۔ آمین، ہم سب کے لیے آمین۔ اللہ ہر مصیبت سے بچائے۔